डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम BSN 6 सेमेस्टर के सब्जेक्ट मेंटल हेल्थ नर्सिंग के यूनिट नंबर 1 जो कि हमारे साथ कंसेप्ट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड इलनेस है, इसके आज हम पार्ट 2 को डिस्कस करेंगे और जहाँ से हमने उसको स्टॉप किया था वहाँ से आज हम कंटिन्यू करेंगे और इस यूनिट को मज़ीद आगे डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि डियर स्टूडेंट्स, आप सब दोस्तों को पता है कि पिछले लेक्चर में हमने जो है फैक्टर्स अफेक्टिंग मेंटल हेल्थ को डिस्कस किया था, जिसमें हमने डिफरेंट फैक्टर्स पर बात की थी कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जो कि हमारे मेंटल हेल्थ को अफेक्ट कर सकता है, हमारे जहनी सेहत पर असरअंदाज हो सकता है और जिससे हमारी जो मेंटल हालत है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरी आ सकती है अगर उसको हम फॉलो करें। ठीक है, तो अगर किसी स्टूडेंट ने जो है पहले लेक्चर को नहीं देखा हुआ तो मैं इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में जो है आप दोस्तों के साथ इस यूनिट के पार्ट 1 का लिंक जो है आप दोस्तों के साथ शेयर कर दूंगा। आप वहां से डायरेक्टली क्लिक करके वीडियो को जो है लेक्चर को देख सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज हम मज़ीद आगे बढ़ेंगे, इस यूनिट को मज़ीद आगे डिस्कस करेंगे जिसमें हम स्टार्ट करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ मेंटल इलनेस को। ठीक है, मेंटल इलनेस के हमारे साथ बहुत सारे अक़साम मौजूद है, जिसमें जो मेजर कॉमन अक़साम है वो मंदरजा झेल में से 3 है। एक को हम न्यूरोसिस कहते हैं, ठीक है, एक को हम साइकोसिस कहते हैं और तीसरे को हम डायमेंशियास कहते हैं। तो न्यूरोसिस क्या है, साइकोसिस क्या होते हैं और डायमेंशिया किसे कहते हैं, इसको अब हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं न्यूरोसिस की। न्यूरोसिस की अगर हम बात करें तो ये हमारे साथ वो साइकोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी है जो कि माइल्ड से मॉडरेट लेवल पर होती है। इनमें पर्सन जो है न्यूरोसिस में जो पर्सन होता है, ठीक है, वो असल में एंजाइटी, डिप्रेशन, OCD एंड सब्सटेंस एब्यूसिस का शिकार हो जाता है। OCD से मुराद ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, ठीक है, और इसके साथ साथ जो है पेशेंट जो है वो स्लीप डिसऑर्डर का शिकार हो जाता है, जिसमें उसकी जो स्लीप है वो फिर पूरी नहीं होती या पूरा दिन या पूरी रात जो है वो जागता रहता है। तो ये पेशेंट जो है ये असल में न्यूरोसिस के पेशेंट होते हैं। जैसे कि यहाँ पर डिफिनीशन दिया गया है कि द न्यूरोसिस पेशेंट यूजुअली the patient retain insight and orientation, they experience deep distress and may commit suicide as depression। ठीक है, न्यूरोसिस में जो पेशेंट होते हैं तो वो यूजुअली इंसाइट एंड ओरिएंटेशन होते हैं। इंसाइट से मुराद वो क्या होते हैं, अपने होश और हवास में होते हैं और हकीकत पसंद होते हैं, हकीकत को जानते होते हैं। ठीक है, वो हकीकत से बिल्कुल बाखबर होते हैं। इसकी वजह से वो लोग जो है वो पेशेंट जो है बहुत डीप डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और मुसलसल डिप्रेशन में रहने की वजह से वो जो है हौसला जो है वो हार जाते हैं और फिर सुसाइड करने की कोशिश करते हैं डिप्रेशन की वजह से। ठीक है, तो ऐसे पेशेंट को क्या कहते हैं, न्यूरोसिस का पेशेंट कहते हैं या न्यूरोसिस के पेशेंट ऐसे लोगों को कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा अगर साइकोसिस की हम बात करें तो साइकोसिस में द पेशेंट इज डिसओरिएंटेड, डिल्यूटेड एंड लेकिंग इन इनसाइट। फॉर एग्जांपल स्किज़ोफ्रेनिया, प्यूपरल साइकोसिस। साइकोसिस के जो पेशेंट होते हैं सबसे पहली बात उनमें ये होती है कि उन पेशेंट्स का हकीकत के साथ दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं होता। मतलब इस बात का ये है कि वो पेशेंट जो है अपने सोचों में मगन रहते हैं, अपने ख़यालात में मगन हुए होते हैं और उन्हें अपने इर्द गिर्द क्या हो रहा है इसका बिल्कुल ख़बर नहीं होता। ठीक है, डिल्यूटेड का भी यही मतलब है और इसके साथ साथ वो अपने होश और हवास में नहीं होते। इसकी अगर मैं आपको एग्ज़ाम्पल दूँ तो स्किज़ोफ्रेनिया के जो पेशेंट होते हैं वो यूजुअली साइकोसिस का शिकार हो चुके होते हैं। इसके अलावा अगर डायमेंशिया की बात करूं तो डायमेंशिया में क्या होता है, प्रोग्रेसिव डिटेरियोरेशन विद लॉस ऑफ रीसेंट मेमोरी एंड डिटेरियोरेशन ऑफ अ नॉर्मल पर्सनैलिटी। इसमें पेशेंट की जो रीसेंट मेमोरीज होती है वो रीसेंट मेमोरीज बंदे से भूल जाती है। ठीक है, मतलब उनकी याददाश्त जो है इस डायमेंशिया की बीमारी में क्या हो जाती है, इफ़ेक्ट हो जाती है, असरअंदाज हो जाती है, जिसकी वजह से उनको फिर चीज़ों
چیزیں جو ہے وہ یاد نہیں رہتی. اس کے علاوہ ان کی جو نارمل پرسنالٹی ہے اس میں بھی خرابی آ جاتی ہے. دے میں بی پرائمرلی اور مور کامنلی سیکنڈری ٹو اندر کنڈیشن. اب یہ ڈائمینشیا ان کو بہت سارے وجوہات کی وجہ سے کاز ہو سکتی ہے، لیکن جو کامن وجوہات ہے وہ الکوہل اینڈ اسٹروک کی وجہ سے زیادہ تر یہ ڈائمینشیا کاز ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو امید کرتا ہوں نیوروسس، سائیکوسس اور ڈائمینشیا کے درمیان جو فرق ہے وہ آپ دوستوں کو واضح ہو گیا ہوگا اور آپ دوست اس کو سمجھ گئے ہوں گے. ایٹیولوجی مینٹل النس. ڈیئر اسٹوڈنٹس، ذہنی بیماری کے وجوہات کیا ہے؟ کن وجوہات کی وجہ سے ذہنی بیماری کاز ہوتی ہے کسی بندے میں، کسی شخص میں؟ تو سب سے پہلی وجہ جو ہے مینٹل النس کی وہ ہے انہیریٹنس. انہیریٹنس میں اگر ہم بات کریں جینیٹکس کی تو اس سے مراد یہ ہے کہ جب بچہ پیدا ہو رہا ہوتا ہے، اس کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے، جب وہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے تو اس دوران جو ہے جب جینز کی ٹرانسفارمیشن ہو رہی ہوتی ہے پیرنٹ سے آف اسپرنگ میں، تو اس دوران جینز کی سیکوینس میں اب نارملٹی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ پیدائشی طور پر ذہنی بیماری کا شکار ہو چکا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انٹرا یوٹرین انوائرمنٹ میں خرابی آنے کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ ذہنی بیماریوں میں مبتلا ہو چکا ہوتا ہے. اسکیزوفرینیا اور ہنٹنگٹن سنڈروم ہونے کی وجہ سے بندہ جو ہے وہ ذہنی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اپ برنگنگ سے مراد پرورش کے دوران آپ ایسی پرورش کر رہے ہیں اپنے بچے کی جس کی وجہ سے آپ کا بچہ جو ہے ڈپریشن کا شکار ہوا ہے. ٹھیک ہے، مسلسل وہ ڈپریشن میں ہے، وہ جو ہے مسلسل اس کو جو ہے آپ نے سٹریس میں رکھا ہوا ہے، تو مسلسل سٹریس میں ہونے کی وجہ سے اس کی جو مینٹل ایبلٹیز ہے وہ ڈپریس ہو جاتی ہے اور بچہ جو ہے وہ ذہنی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے. جس میں مدرنگ سے مراد جو ماں ہوتی ہے، ٹھیک ہے، دودھ پلانے والی جو ماں ہوتی ہے، تو اس پرورش کے دوران اس کی موڈ میں چینجز آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر وہ اپنے بچے کو صحیح طرح سے کیئر نہیں دیتی، تو اس وجہ سے مینٹل النس کاز ہو سکتی ہے. ایجوکیشن کا جو سسٹم ہے یہ بہت زیادہ جو ہے ڈپریسو ہے ہمارے کلچر میں، ہمارے پاکستان میں، کیونکہ یہاں پر اسٹوڈنٹس کے اتنے کام نہیں ہوتے جتنے ان پر ایجوکیشن کے حوالے سے برڈن ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے بندہ جو ہے مسلسل ڈپریشن میں رہتا ہے اور ڈپریشن میں رہنے کی وجہ سے وہ لوگ ذہنی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے پیرنٹنگ سے مراد یہ ہے کہ جب والدین اپنے بچوں کی پرورش کر رہے ہوتے ہیں تو پرورش اس انداز سے کر رہے ہوتے ہیں، مثال کے طور پر بہت زیادہ اسٹرکٹ ماحول جو ہے بچے کے لیے آپ نے بنایا ہوا ہے، تو مسلسل اسٹرکٹ ماحول میں رہنے کی وجہ سے بچہ جو ہے اپنی ایبلٹیز کو ایکسپریس نہیں کر پا رہا ہوتا، اپنے فیلنگز کو ایکسپریس نہیں کر پا رہا ہوتا، تو اس وجہ سے وہ ڈپریس رہتا ہے اور ڈپریس رہنے کی وجہ سے وہ ذہنی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ٹراما کی اگر ہم بات کریں، ٹراما سے مراد ایکسیڈنٹ ہو جائے، تو ایکسیڈنٹ میں اگر ہیڈ پر انجری ہو جائے تو ہیڈ پر انجری ہونے کی وجہ سے مینٹل النس کاز ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ کوئی ایسا انفیکشن کاز ہو جائے جو کہ آپ کی مائنڈ، آپ کے برین کو افیکٹ کرتی ہو، آپ کے برین پر اٹیک کرتی ہو، تو اس وجہ سے مینٹل النس کاز ہو سکتی ہے. ڈرگز ایبیوز کی وجہ سے جو ہے مینٹل النس کاز ہو سکتی ہے. نیورولوجیکل ڈیزیزز کی وجہ سے جیسے کہ برین ٹیومر ہو گئے، ان وجوہات کی وجہ سے کیا ہو سکتی ہے؟ مینٹل النس کاز ہوتی ہے. کلاسیفیکیشن آف مینٹل النس. مینٹل النس کی کلاسیفیکیشن کی گئی ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ، دا ڈائگنوسٹک اینڈ اسٹیٹسٹیکل مینول آف مینٹل ڈس آرڈر، 4th ایڈیشن، ٹیکس ریویژن. یہ اصل میں ہمارے ساتھ ایک بک ہے جس میں مینٹل النس کے حوالے سے ڈیٹیل کے ساتھ باتیں بتائی گئی ہے، سمپٹمس کو ڈسکرائب کیا گیا ہے، جس میں جو ہے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر یہ علامات کسی بندے میں آپ دیکھیں تو ان کو آپ مینٹلی طور پر ڈکلیئر کر سکتے ہیں. سو ڈائگنوسٹک کرائٹیریا آر لسٹڈ فار ایچ آف دا سائیکیٹرک ڈس آرڈر. اسی طرح سے ہر قسم کے سائیکیٹرک ڈس آرڈر کے لیے اس بک میں جو ہے ڈائگنوسٹک کرائٹیریا کو بتایا گیا ہے، جس کی بنیاد پر جو ہے آپ ہر قسم کے سائیکیٹرک ڈس آرڈر کو ڈکلیئر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو آپ ڈائگنوز کر سکتے ہیں اس بک میں، جو کہ میں نے آپ کو اوپر بتایا. ڈائگنوسٹک اینڈ اسٹیٹسٹیکل مینول آف مینٹل ڈس آرڈر یہ بک کا ایک
नाम है, 4th एडिशन बुक है, ठीक है। अ मल्टी एक्सियल सिस्टम, people are evaluated from multiple aspect or point of function। मल्टी एक्सियल सिस्टम ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें पेशेंट्स को मुख्तलिफ जावियों से उनकी इवाल्वेशन की जाती है, उनको चेक किया जाता है, उनकी असेसमेंट की जाती है, ठीक है। उनको देखा जाता है कि आया ये ज़हनी तौर पर सेहतमंद है या नहीं। तो इस बुक के मुताबिक हमारे साथ जो है 5 स्टेजेस है, जिसमें हम 5 स्टेजेस पर मुश्तमिल जो है पेशेंट्स को क्या करते हैं, उनकी असेसमेंट करते हैं और उनको चेक करते हैं। एक्सिस 1 या स्टेज 1 में हम क्या करते हैं, क्लिनिकल डिसऑर्डर एंड अदर कंडीशन दैट मे बी अ फोकस ऑफ क्लिनिकल अटेंशन। मतलब जो डिसऑर्डर उसको हो चुका है तो उस डिसऑर्डर और इसके साथ साथ दूसरे जो अलामात उनमें पाए जाते हैं तो उसको देखा जाता है, उसको चेक किया जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ एक्सिस 2 में क्या किया जाता है, पर्सनैलिटी डिसऑर्डर एंड मेंटल रिटार्डेशन को देखी जाती है। मतलब उसकी पर्सनैलिटी में किस हद तक तब्दीलियां आ चुकी है और उसकी जो मेंटल हालत है वो कैसी है, एक्सिस 2 में इसको देखा जाता है। एक्सिस 3 में फिर उसकी जनरल मेडिकल कंडीशन को देखी जाती है कि उसकी जनरल मेडिकल कंडीशन कैसी है। एक्सिस 4 में फिर उसकी साइको सोशल और इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स को देखे जाते हैं कि इस पेशेंट को जो कि क्लिनिक आया हुआ है इसको माशरती तौर पर कौन से प्रॉब्लम जो है दरपेश है और इसी तरह से माहौलियाती तौर पर ये कौन से प्रॉब्लम से जो है दो चार हो चुका है, तो उसको देखे जाते हैं। एक्सिस 5 में फिर क्या किया जाता है, द मेजरमेंट ऑफ एन इंडिविजुअल साइकोलॉजिकल सोशल एंड ऑक्यूपेशनल फंक्शन ऑन द गाव स्केल। एक्सिस 5 में फिर हम उस पेशेंट की जो साइकोलॉजिकल सोशल और ऑक्यूपेशनल फंक्शनिंग है, ठीक है, उसको हम गाव स्केल्स के ज़रिए चेक करते हैं, मेजर करते हैं, ठीक है। गाव स्केल असल में गाव स्टैंड फॉर ग्लोबल असेसमेंट ऑफ फंक्शनिंग, जी स्टैंड फॉर ग्लोबल, ए स्टैंड फॉर असेसमेंट एंड एफ स्टैंड ऑफ फंक्शनिंग, ठीक है। सो इसके ज़रिए हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि जो पेशेंट जहनी तौर पर बीमारी के साथ आया हुआ है तो इसकी ये बीमारी कितनी सीरियस है, ठीक है। उस बीमारी की सीरियसनेस को हम चेक करने के लिए ये गाव स्केल यूज़ करते हैं। पॉपुलेशन एट रिस्क फॉर मेंटल इलनेस, वो लोग जिनमें जहनी बीमारी काज हो सकती है या जिन लोगों को जहनी बीमारी काज होने का ख़तरा हो तो वो कौन है, तो उसमें सबसे पहले नंबर पर हमारे साथ फेमिलियर और जेनेटिक प्री डिस्पोजिशन टू मेंटल इलनेस। मतलब वो लोग जिनके ख़ानदान में दूसरे लोगों को पहले कभी ये बीमारी हुई हो तो उन लोगों को, उन ख़ानदान के लोगों को बहुत ज़्यादा ख़तरा है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि उनको भी ये जहनी बीमारी हो जाए, ठीक है। इसके साथ साथ पुअर एक्सेस टू हेल्थ केयर, वो लोग जिनकी रसाई जो है सेहत की सहूलियात तक नहीं होती, आसानी से वो सेहत की सहूलियात को हासिल नहीं कर सकते, तो उन लोगों में बहुत ज़्यादा चांसेस है कि उनको जहनी बीमारी लाहक हो जाए। मिस यूजिंग सब्सटेंसेस, वो लोग जो कि सब्सटेंसेस को मिस यूज़ या एब्यूज़ करते हैं, ठीक है, अल्कोहल को यूज़ करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं, हेरोइन वगैरह, मतलब जितनी भी नशा आवर चीज़ें हैं उसको जो है गलत इस्तेमाल करते हैं, तो उस वजह से उन लोगों में जहनी बीमारी काज होने का बहुत ज़्यादा खदशा होता है। अंडर गोइंग लाइफ स्टाइल चेंजेस, इसके अलावा वो लोग जिनकी लाइफ स्टाइल जो है वो चेंज हो रही होती है, उसमें तब्दीलियाँ रोनुमा हो रही होती है और वो तब्दीलियाँ जो है वो मुस्बत नहीं होती बल्कि उनको नुकसान पहुंचा रही होती है, तो ऐसे लोगों में जो है जहनी बीमारी काज होने का ख़तरा होता है। विक्टिम ऑफ वायलेंस, वो लोग जो कि ज़्यादती का शिकार हो चुके हो या ज़्यादती उन पर हो रही हो तो उन लोगों में जो है मेंटल इलनेस काज होती है या होने का बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है। इसके साथ साथ एल्डरली पुअर, वो लोग जो कि उम्र रसीदा होते हैं, मतलब जिनकी उम्र हो चुकी होती है हो चुकी होती है और पुअर होते हैं, तो उनमें जो है ये मेंटल इलनेस काज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। कम्युनिटी मेंटल हेल्थ सर्विस, कम्युनिटी मेंटल हेल्थ सर्विस मतलब कम्युनिटी में हम जब मेंटल हेल्थ से रिलेटेड सर्विस को
प्रोवाइड करते हैं तो उसको हम कम्युनिटी मेंटल हेल्थ सर्विस कहते हैं। ट्रीटमेंट एंड केयर, तो कम्युनिटी में हम ट्रीटमेंट एंड केयर करते हैं। ट्रीटमेंट के लिए हम ज़्यादातर हॉस्पिटल की तरफ रुजू करते हैं। इसी तरह से कम्युनिटी केयर के लिए हम क्या करते हैं, कम्युनिटीज़ में क्या करते हैं, डिफरेंट सेमिनार्स को मुनक्कद करते हैं, डिफरेंट प्रोग्राम्स को बनाते हैं, जिसके ज़रिए हम लोगों में शऊर पैदा करते हैं, आगाही जो है उजागर करते हैं, लोगों को जहनी बीमारियों के बारे में एजुकेशन देते हैं और किस तरह से इससे अपने आप को बचाते हैं लोग, उसके बारे में हम एजुकेशन देते हैं। ठीक है, सो प्रिवेंटिव नेटवर्क, चर्च, फैमिली, होम एंड फ्रेंड वर्क। ठीक है, तो वो कौन से काम है जिसके ज़रिए हम अपने आप को जहनी बीमारियों से बचा सकते हैं। सो मुसलमानों के लिए चर्च की जगह मॉस्क है, मतलब मस्जिद है। मस्जिद से मुराद ये है कि अगर आप दीनी कामों में अपना टाइम जो है वो सर्फ करेंगे तो इससे आपको जहनी सुकून भी मिलेगा, आपको रूहानी सुकून भी मिलेगा, आपको जिस्मानी ताकत भी मिलेगी। ठीक है, तो आप बिल्कुल रिलैक्स रहेंगे और आप हर किस्म के जहनी परेशानियों से दूर रहेंगे, महफूज रहेंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर फैमिलीज़ की बात करें तो फैमिलीज़ में अगर आपकी फैमिली जो है भाइयों बहनों के दरमियान जो ताल्लुकात है वो खुशगवार हो, माँ बाप से बच्चों के जो ताल्लुकात है वो खुशगवार हो, एक दूसरे से सब फैमिली में खुश हो, तो इससे उनके जहनों पर बहुत مثبت اثرات جو ہے وہ پڑتے ہیں، جس سے وہ جو ہے ذہنی طور پر ریلیکس رہتے ہیں، اسٹریس فری رہتے ہیں اور وہ کسی قسم کی ذہنی بیماریوں سے کیا ہوتے ہیں، محفوظ رہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اپنا گھر ہو تو آپ ٹینشن سے فری رہتے ہیں. آپ کے دوست ہو، ٹھیک ہے، آپ دوستوں کے ساتھ آؤٹنگ کرتے ہو تو آپ اسٹریس میں نہیں رہتے اور آپ اپنے کام میں مشغول ہو تو اس سے آپ ذہنی بیماریوں سے محفوظ رہتے ہیں. Psychiatric nursing. What is psychiatric nursing? Psychiatric nursing or mental health nursing is the specialty of nursing that cares for people of all ages with mental illness or mental distress. سائیکیٹرک نرسنگ یا مینٹل ہیلتھ نرسنگ یہ ایک ایسی اسپیشلٹی ہے نرسنگ کی، ایک ایسی فیلڈ ہے نرسنگ کی جس میں نرسز کیا کرتے ہیں، ہر عمر کے لوگوں کو کیا کرتے ہیں جو کہ ذہنی بیماری کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں تو ان لوگوں کو کیا کرتے ہیں، ان لوگوں کو کیئر پرووائڈ کرتے ہیں، ان لوگوں کا خیال رکھتے ہیں. تو اس فیلڈ کو کیا کہتے ہیں، اس فیلڈ کو سائیکیٹرک نرسنگ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، an interpersonal process that promote and maintain behavior that contribute to integrated function is called psychiatric nursing. psychiatric nursing یہ ایک interpersonal process ہے، مطلب دو لوگوں کے درمیان ایک عمل ہوتا ہے جس کا بنیادی مقصد کیا ہوتا ہے، جس کا بنیادی مقصد اس پیشنٹ کے جو بیہیویئر ہے اس کو بہتر بنانا اور اس کو برقرار رکھنا ہوتا ہے اور اس پیشنٹ کے جو فنکشن ہے، باڈی فنکشن ہے، اس کو دوبارہ سے بحال کرانا ہوتا ہے. تو اس پورے عمل کو کیا کہتے ہیں، سائیکیٹرک نرسنگ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، What do psychiatric nurses do? Psychiatric nurses جو ہے کیا کام کرتے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے. Psychiatric nurses جو ہے وہ مندرجہ ذیل کام کرتے ہیں. سب سے پہلے انشور سیفٹی اینڈ سیکیورٹی. Psychiatric nurses جو ہے یہ پیشنٹ کی سیفٹی اور سیکیورٹی کو کیا کرتے ہیں، اس کو انشور کرتے ہیں، اس کی یقین دہانی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب اپنے پیشنٹ کو محفوظ رکھتے ہیں، اس کو سیکیور رکھتے ہیں. کیئر فار بایو فزیکل نیڈ، اس کے علاوہ اس کے جو روزمرہ کی زندگی کے جو ضروریات ہے اس کا خیال رکھتے ہیں سائیکیٹرک نرسز. کیسے ایڈیئرس کے ذریعے، ایکٹیو ڈیلی لائف کے ذریعے، ٹھیک ہے، اس کو ایکٹیو رکھتے ہوئے، نیوٹریشن، ایکسرسائز، ان کی جو نیوٹریشن ہے اس کا خیال رکھتے ہوئے، ایکسرسائز کا خیال رکھتے ہوئے، اور میڈیکیشن مینجمنٹ، کس ٹائم کون سی میڈیسن جو ہے میں نے پیشنٹ کو دینی ہے، یہ سارے کام کون کرتا ہے، سائیکیٹرک نرس کرتا ہے اپنے پیشنٹ کے لیے. اسسٹ ان کریٹنگ اے ہیلدی سوشل ورلڈ، اس کے علاوہ اس پیشنٹ کے لیے ایک ہیلدی، ایک فریش ماحول کو بنانے میں سائیکیٹرک نرسز جو ہے اپنا ایک اہم رول پلے کرتے ہیں. انکریز سیلف اویئرنیس، اس کے ساتھ ساتھ اس پیشنٹ میں جو ہے سیلف اویئرنیس کو بڑھاتے ہیں، سیلف اویئرنیس کو اجاگر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، سائیکیٹرک نرسز کس کے ذریعے، ڈسکشن کے ذریعے، ان کے ساتھ ڈفرینٹ ٹاپک کو ڈسکس کرتے ہوئے، ان پر جو ہے پریکٹیکلی اپلائی کرتے ہوئے، اور ایز اے رول پلے جو ہے
ان کو دکھاتے ہوئے جو ہے سائیکیٹرک نرسز اپنے کلائنٹس کی مدد کرتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں۔ نرسنگ اپروچ یا نرسنگ ماڈل کمپوننٹ اس کے کیا ہے؟ سب سے پہلا جو کمپوننٹ ہے وہ نرس کلائنٹ انٹریکٹیو ریلیشن شپ، نرس اور کلائنٹ کے درمیان جو انٹریکشن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو تعلق ہوتا ہے، یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے ایک پیشنٹ کے علاج کو سکسیسفل بنانے کے لیے۔ میوچویلٹی مطلب باہمی تعلقات، کولیبریشن ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا اینڈ پرابلم سالونگ۔ نرس کلائنٹ انٹریکٹیو ریلیشن شپ میں نرس اور کلائنٹ جو ہے ان کے درمیان باہمی تعلق ہوتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ وہ تعاون کرتے ہیں جسے کولیبریشن کہتے ہیں، اور اکٹھے مل کر پرابلم کو سالو کرتے ہیں جو کہ کلائنٹ کو درپیش ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے کون سے ٹولز کی ضرورت ہوتی ہے؟ اس کے لیے کمیونیکیشن اینڈ نرس کلائنٹ ریلیشن شپ کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ مطلب نرس جو ہے وہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ اس انداز سے کمیونیکیٹ کرے، اس کے ساتھ اس انداز سے بات کریں، تو کمیونیکیشن جو ہے یہ ایک بہت اہم رول پلے کرتا ہے ایک باہمی ریلیشن شپ کو بنانے میں نرس اور کلائنٹ کے درمیان، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی کمیونیکیشن سکل اچھی ہوگی تو آپ بہتر طریقے سے اپنے کلائنٹ کو، اپنے پیشنٹ کو سمجھا سکیں گے۔ اس کے علاوہ نرس کلائنٹ کے درمیان جو ریلیشن شپ ہوتا ہے، جو تعلق ہوتا ہے، تو وہ ایسا ہونا چاہیے کہ بالکل فرینڈلی ہو۔ جو پیشنٹ ہے وہ اپنے پرابلمس کو جو ہے بالکل کھل کر اپنے کلائنٹ کو، اپنے نرس کو جو ہے وہ بتا سکے، جس سے پھر نرس جو ہے ان کے پرابلمس کو بآسانی سالو کر سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ انوائرمنٹل مینجمنٹ، انوائرمنٹ ماحول کو مینیج کرنا، ایسے ماحول کو پرووائڈ کرنا اپنے کلائنٹ کو جس سے وہ اپنے آپ کو ریلیکس فیل کرے، اپنے آپ کو جو ہے بالکل سٹریس فری محسوس کرے، تو یہ بہت زیادہ اثر ڈالتا ہے اس کی ذہنی صحت پر۔ سو پرووائڈ تھراپیوٹک انوائرمنٹ بائی سرونگ ایز ایڈوکیٹ اینڈ رول ماڈل بائی آفرنگ سوشل سپورٹ اینڈ بائی انگیجنگ کلائنٹ ان کولیبریٹیو پرابلم سالونگ۔ ایسا ماحول اپنے کلائنٹ کو پرووائڈ کرنا جس میں نرس جو ہے ایز اے ایڈوکیٹ اور رول ماڈل کے طور پر اپنے آپ کو ریپریزنٹ کرا رہا ہو، اور اپنے کلائنٹ کو جو ہے وہ سوشل سپورٹ دیتا ہو، ٹھیک ہے، اور ان کو جو ہے ایسے کاموں میں مصروف رکھے اور ایسے پرابلمس کو وہ سالو کرے جس میں نرس اور کلائنٹ دونوں مل کر اس پرابلم پر کام کرے اور اس پرابلم کو سالو کر سکے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت زیادہ جو ہے افیکٹو میتھڈز ہے، کس کے نرس کے لیے یہ بہت زیادہ افیکٹو میتھڈ ہے اپنے کلائنٹ کو ٹھیک کرانے میں، اس کی جو ذہنی حالت ہے اس کو نارمل میں لانے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ جو تیسری کمپوننٹ ہے نرسنگ ماڈل کی وہ ہے نرسنگ پروسیس۔ نرسنگ پروسیس کا تو آپ سب دوستوں کو پتہ ہے۔